बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फोटीवी में खुश आमदीद। आज 30 मार्च 2023 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हलमा बदलती सूरत हाल, बदलते हुए कानून पर नज़र रखने के लिए इन्फोटीवी को सब्सक्राइब करें। आज का न्यूज़ बुलेटिन मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी क़यादत की तरफ से शेख मोहम्मद बिन जायद को मुबारकबाद। खादिम हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ आले सऊद ने अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद आले नहान को अमीरी फरमान जारी करके नए ओहदों पर तकर्रियों पर मुबारकबाद दी है। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक शाह सलमान ने नए फरामीन पर शेख मोहम्मद बिन जायद को तहनीती पैगामात रवाना किए। बैरून मुल्क से आने वाले ज़ायरीन रियाजुल जन्ना की ज़ियारत कैसे करें। सऊदी अरब में मस्जिद नबवी मदीना मुनव्वरा में ज़ायरीन के इदारे के इंचार्ज यासिर अल मदीनी ने कहा कि रमज़ान के दौरान 10 लाख लोगों को मस्जिद नबवी में रियाजुल जन्ना की ज़ियारत का मौका दिया जाएगा। रियाजुल जन्ना 24 घंटे खुला रहेगा। अल अखबारी चैनल से बात करते हुए उन्होंने कहा कि रियाजुल जन्ना की ज़ियारत का परमिट नसक एप्लीकेशन के ज़रिए जारी कराया जा सकता है। 24 घंटे में किसी भी वक्त ज़ियारत का वक्त लिया जा सकता है। ख़वातीन के लिए भी ज़ियारत का शेड्यूल मौजूद है। यासिर अल मदीनी ने बताया कि सऊदी शहरियों, मुकीम गैर मुल्कियों और विजिट वीज़ों पर आने वालों के लिए रियाजुल जन्ना की ज़ियारत का कोटा मुकर्रर है। ताहम बैरून मुल्क से आने वालों के लिए रियाजुल जन्ना की ज़ियारत का परमिट उम्रा कंपनियों के ज़िम्मे है। उन्होंने कहा कि ज़ोहर की नमाज से तरावी तक मर्द ज़ायरीन और तरावी के बाद से रात 2 बजे और फिर फजर के बाद से सुबह 11 बजे तक ख़वातीन रियाजुल जन्ना की ज़ियारत की बुकिंग करवा सकती हैं। रियाद की कदीम अल किला मस्जिद, जिसकी तामीर में कच्ची मिट्टी इस्तेमाल की गई। सऊदी अरब में तारीखी मसाजिद की तजदीद और तमीर नौ और इस्लाह मरम्मत से मुतल्लिक अमीर मोहम्मद बिन सलमान मंसूबे के दूसरे मरहले में रियाद की अल किला मस्जिद को शामिल कर लिया गया। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक मस्जिद अल किला जो रियाद रीजन है उसके होता बनी तमीम में वाक़ है, जो सन 1250 हिजरी में तामीर की गई थी। आखिरी अशरे में उम्रा बुकिंग की सहूलत दस्तियाब। वज़ारत हज और उम्रा ने कहा कि रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरे में उम्रा बुकिंग की सहूलत मौजूद है। सबक वेबसाइट के मुताबिक वज़ारत ने कहा कि आखिरी अशरे में उम्रा करने के ख्वाहिशमंद तवक्कलना और नसक एप्लीकेशन पर बुकिंग करवा सकते हैं। वज़ारत ने कहा कि रमज़ान मुबारक के दौरान एक शख्स को एक मरतबा उम्रे की इजाज़त है। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को उम्रे का मौका फ़राहम करने के लिए तकरार को मना किया गया है। इसके अलावा उम्रा ख्वाहिशमंद के लिए ज़रूरी है कि जो वक्त दिया गया है उसी की पाबंदी करे। वज़ारत ने कहा कि रमज़ान के आखिरी अशरे में उम्रा के ख्वाहिशमंदों के लिए ज़रूरी है कि वो अपने लिए मुनासिब वक्त का इंतखाब करें। सऊदी अरब में कई इलाके जुमेरात से पीर तक बारिश और गर्द आलूद हवाओं की ज़द में। सऊदी अरब में मौसमियात के कौमी मरकज़ ने खबरदार किया है कि आज जुमेरात 30 मार्च से पीर तक सऊदी अरब के बेशतर इलाकों में मौसम गैर मुस्तहकम रहने का इम्कान है। बयान में कहा गया कि 50 किलोमीटर फ़ी घंटे की रफ्तार से गर्द आलूद हवाएँ चलने, गरज चमक के साथ बारिश, ज़ालाबारी और सैलाब के ख़तरात हैं। अखबार 24 के मुताबिक कौमी मरकज़ का कहना है कि असीर, बाहा, जज़ान और निजरान में जुमेरात से पीर तक गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। अल सलील और वादी अल दवासिर कमिश्नरियों में जुमेरात और जुमे को बारिश मुतवक्के है। रियाद रीजन की बेशतर कमिश्नरियों और मकम करमा रीजन के मुख्तलिफ मकामात पर हफ्ता और इतवार को गरज चमक के साथ बारिश होगी, जबकि जुमेरात और जुमे को हायल कसीम, रियाद, शर्किया की बेशतर कमिश्नरियों और रफ़ा कमिश्नरियों में गैर मुस्तहकम मौसम रहेगा। मंशियात स्मगल करने की कोशिशें नाकाम बनाते हुए 257 सऊदी और गैर मुल्की गिरफ्तार। सऊदी अरब में सरहदी मुहाफ़ज़ों के महकमे के तर्जमान कर्नल मुज़फ़्फ़र अल करीनी ने कहा कि 35 टन से ज़्यादा काद और 483.3 किलोग्राम हशीश स्मगल करने की कोशिशें नाकाम बना दी गई हैं। तर्जमान के मुताबिक निजरान, जज़ान, असीर, तबूक और मक्का रीजन में सरहदी मुहाफ़ज़ों ने वो इसकी कोशिशें वो नाकाम बनाई हैं। सऊदी अरब की इंडिया से झींगों पर जो दरामद है उस पर आर्जी पाबंदी आयद। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने इंडिया से झींगों की दरामद पर आर्जी पाबंदी आयद कर दी। अल अरेबिया नेट के मुताबिक सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने बयान में कहा कि सऊदी वज़ारत माहौलियात और पानी और ज़राअत ने चेक पोस्टों से समुद्री दरामदी अशिया के नमूने तलब किए थे। मुआयने से पता चला कि इंडिया से दरामद शुदा झींगों में सफ़ेद निशानात नज़र आ रहे हैं जो वायरस के थे। फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने रिपोर्ट के तनाजुर में फ़ैसला किया कि झींगों की दरामद उस वक्त बंद कर दी जाए जब तक इंडिया तसल्ली बख्श ज़मानतें न फराहम करे। SFDA ने कहा कि चाहते हैं कि वायरस ज़दा झींगों से सऊदी अरब की समुद्री पैदावार, मछलियाँ और झींगे वायरस से आलूदा ना हों।
مسجد الحرم میں سیکیورٹی اہلکار عمرہ زائرین کی رہنمائی کر رہے ہیں۔ سعودی عرب میں مسجد الحرم مکہ مکرمہ عمرہ اور نماز اور طواف کے لیے آنے والے معذور زائرین کی خدمت کے لیے سینکڑوں رضاکار اور سیکیورٹی اہلکار تعینات ہیں۔ العربیہ کے مطابق سوشل میڈیا پر ایک ویڈیو وائرل ہے جس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ عمرہ سیکیورٹی فورس کا ایک اہلکار ویل چیئر پر بیٹھے عمرہ زائر کی صحیح کے لیے رہنمائی کر رہا ہے۔ سوشل میڈیا صارفین کا کہنا ہے کہ سیکیورٹی فورس کا اہلکار جس محبت سے عمرہ زائر کی رہنمائی کر رہا ہے وہ سیکیورٹی فورس کی جانب سے عمرہ زائرین کی خدمت کے حوالے سے روشن مثال ہے۔ مسجد الحرام میں دروازوں کے ادارے کے سیکرٹری عادل الفہمی نے بتایا کہ حرمین شریفین انتظامیہ مسجد الحرام میں زائرین کو دروازوں پر ویل چیئر کی فراہمی کا انتظام کیے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مسجد الحرام کے دروازوں کی تعداد 210 ہیں، ان میں سے 82 24 گھنٹے کھلے رہتے ہیں، جبکہ 160 سے زیادہ دروازے رمضان اور حج موسم میں زائرین کی آسانی کے لیے خاص طور پر کھولے جاتے ہیں۔ دنوں کے حساب سے خروج ودا جاری ہوا، مدت کا تعین کب سے ہوگا؟ سعودی عرب میں وزٹ ویزے کے ضوابط پر عمل کرنا ضروری ہے۔ قانون کے مطابق وزٹ ویزے کی مدت ختم ہونے سے پہلے سعودی عرب سے ایگزٹ کرنا ضروری ہوتا ہے۔ سعودی عرب میں فیملی وزٹ ویزے دو طرح کے جاری ہوتے ہیں، ایک سنگل انٹری ویزا ہوتا ہے، دوسرا ملٹیپل انٹری وزٹ ویزا ہوتا ہے۔ خروج ودا کے حوالے سے جوازات نے ایک شخص سے دریافت کیا، دنوں کے حساب سے خروج ودا جاری کروایا کیونکہ اقامے کی مدت 6 مہینے سے کم تھی۔ معلوم یہ کرنا ہے کہ دنوں کے حساب سے جاری خروج ودا کے وقت کا تعین کب سے ہوگا۔ سوال کے جواب میں جوازات کا کہنا تھا کہ وہی اقامہ ہولڈرز جن کے خروج ودا دنوں کے حساب سے جاری کیے جاتے ہیں ان میں واپسی کی تاریخ درج ہوتی ہے۔ اس کیٹیگری کے خروج ودا کے وقت کا تعین یعنی کاؤنٹ ڈاؤن اسی دن سے شروع ہو جاتا ہے جب ویزا جاری ہوتا ہے۔ اگر ویزا 60 دن کا ہے تو اس کا حساب اسی دن سے شروع ہوگا۔ خروج ودا کی دوسری قسم ماہانہ بنیاد پر جاری ہونے والا ہے ویزا۔ اس نوعیت کے ایگزٹ انٹری ویزے کی مدت کا تعین اس تاریخ سے کیا جاتا ہے جب اقامہ ہولڈر سعودی عرب سے سفر کرتا ہے۔ ایئرپورٹ امیگریشن سے جب ایگزٹ لگایا جاتا ہے تو اسی دن سے خروج ودا کی مدت کی گنتی شروع ہو جاتی ہے۔ اس ویزے میں ایک سہولت دی جاتی ہے جو کہ ویزے کی کارآمدی مدت ہوتی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ ویزا جاری کرانے کے بعد خروج ودا ہولڈر کے پاس 3 مہینے کا وقت ہوتا ہے، اس دوران وہ سعودی عرب سے نکل سکتا ہے۔ واضح ہے کہ ایسے غیر ملکی جن کے اقامے کی ایکسپائری میں 6 مہینے سے زیادہ کا عرصہ ہو وہ ماہانہ بنیاد پر یعنی 30، 60، 90 یا 100 دن کے لیے ویزے جاری کرا سکتے ہیں۔ خروج ودا کی فیس کے حوالے سے متعدد لوگوں نے دریافت کیا ہے کہ اقامہ کی مدت میں 10 مہینے باقی ہیں۔ اگر خروج ودا 90 دن کے لیے جاری کرایا جائے اور واپسی 30 دن میں ہو جائے تو اس صورت میں کیا باقی رہ جانے والی مدت ہمارے بیلنس میں شامل ہو سکتی ہے یا خروج ودا کی اضافی بچ جانے والی رقم کو دوسرے بار ایگزٹ انٹری کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے؟ جوازات کا کہنا تھا کہ سنگل انٹری وزٹ ویزا جو ری انٹری ویزا ہے وہ جتنی مدت کے لیے بھی جاری کرایا جائے چاہے مطلوبہ مدت سے پہلے واپسی ہو، اس صورت میں بھی باقی ماندہ رقم جو رہ جانے والی ہے اضافی مدت کسی صورت میں بیلنس کے طور پر صارف کے اکاؤنٹ میں منتقل نہیں ہو سکتی۔ ایک بار خروج ودا استعمال کرنے کے بعد چاہے 20 دن میں واپس آئے یا ایگزٹ انٹری جاری کرانے کی مدت مکمل کرنے کے بعد واپس آئے، اس صورت میں نہ تو رقم اور نہ ہی باقی رہ جانے والی مدت کو آئندہ کے لیے کسی صورت میں استعمال نہیں کیا جا سکتا۔ ملٹی انٹری خروج ودا میں بھی اس قسم کی سہولت نہیں ہے، تاہم ملٹی انٹری خروج ودا کے قانون کے مطابق جتنی مدت کے لیے خروج ودا جاری کرایا جاتا ہے اتنی ہی بار اسے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اضافی مدت اور باقی ماندہ رقم کی واپسی کا کوئی تصور نہیں۔ یہ تو ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔